अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। तो जनाब, इस वक्त जो पहली खबर आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ, ताज़ा तरीन इस वक्त की खबर है। और ख़बर जनाब ये है कि कौमी असम्बली के 23 हलकों में मुस्तरद शुदा जो वोट्स थे, उनकी तादाद जो है वो बहुत जीत के मार्जिन से भी ज़्यादा बढ़ गई है नून लीग की। वो कैसे कि कौमी असम्बली के 23 हलके थे और जीत का मार्जिन जो था वो कम और मुस्तरद शुदा जो वोट थे वो ज़्यादा थे। क्या पूरा मामला है मैं आपके सामने रखती हूँ, कहानी क्या है। दरअसल पीटीआई की जो सीट्स थी वो और मजीद कम होने जा रही हैं। जनरल बाजवा साहब के बारे में इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उनकी लगाई हुई जो टीम थी, जो कि दरअसल इलेक्शंस में पीटीआई को धांधली के जरिए जिताने की कोशिश कर रही थी, उसमें ये जो पूरी धांधली है ये बेनकाब होने जा रही है। कौमी असम्बली के 23 हलकों में मुस्तरद शुदा वोट्स की तादाद जीत के मार्जिन से ज्यादा होने की वजह से मशकूक और बड़े पैमाने पर धांधली के इम्कानात, जिन हलकों के नताइज जो है मशकूक और उन हलकों में पोलिंग स्टेशन जो है उनके नताइज रद्दोबदल करने के शवाहिद जो है वो मौजूद है। उन हलकों में धांधली ज़दा पोलिंग स्टेशंस पर इलेक्शन कमीशन दोबारा पोलिंग के अहकामात जो है वो जारी कर सकता है। और आइंदा आने वाले कुछ घंटों के अंदर एनए 86 में 84% पोलिंग स्टेशन के नताइज तक जो है मुस्लिम लीग नून 10,000 के वाजे मार्जिन से जीत रही थी। और उसके बाद फिर क्या हुआ कि 16% के मशकूक रिजल्ट और धांधली और 13,500 मुस्तरद शुदा वोट्स की वजह से इलेक्शन कमीशन जो है वो दोबारा उन 16% पोलिंग स्टेशंस के ऊपर दोबारा इलेक्शन के अहकामात जो है वो जारी करेगा। और अभी तक के मोतबर जराए के मुताबिक मुझे ये पता चला है कि जिस तरीके से अंदर खाते एक बड़ी फेवर देने के लिए और जितने भी नून लीग को वोट पड़े और जो दूसरी पार्टियों को वोट पड़े उसको मुस्तरद करके इन्होंने जिस तरह से जिताया है, अब फाइनली इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर दोबारा से जब इन मुस्तरद शुदा वोटों को दोबारा गिनने का और सारी चीज़ों को करने का जब ऑर्डर अहकामात जारी करेगी, तो फिर आपके सामने तमाम जो असल हकायक हैं वो आएंगे और मैं आपके सामने रखूंगी। और अब जो खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो बड़ी ही शर्मनाक खबर है। और ख़बर जनाब ये है कि ऐसे ही पाकिस्तान में अदलिया का नंबर 139वां नहीं है, उसकी कोई वजह है। और वजह क्या है मैं आपको बताती हूँ। 3 अरब 20 करोड़ रुपए के टैक्स का फ्रॉड करने वाला जो मुलजिम है, उसको अदालतों ने सिर्फ 100 रुपए के इवज जो है उसकी जमानत मंजूर कर ली। 100 रुपए के स्टैम्प पेपर पर उसको जनाब छोड़ दिया। क्या कहानी है जरा सुनिएगा कि हाई कोर्ट ने 3 अरब 20 करोड़ के सेल्स टैक्स फ्रॉड का जो शरीक मुलजिम था, जिसका नाम शाहिद हुसैन ख्वाजा बताया जा रहा है, उसको 100 रुपए के ऊपर जो है वो जमानत दी है। आपको बताऊं कि जस्टिस बाबर सत्तार ने बेसिकली ये जमानत जो है मंजूर की है और 10 सफहात का मुश्तमिल जो तफसीली फैसला है उसको जारी किया है। फर्स्ट विमेन बैंक के एम्पीरियल कोर्ट ब्रांच कराची के मैनेजर की जमानत जो है वो 100 रुपए के इवज मंजूर की गई है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टैक्स डिपार्टमेंट के क्रिमिनल कार्रवाई के इख्तियार से तजावुज जो है वो करार दिया है। अदालत ने मजिस्ट्रेट का जो मुलजिम का रिमांड है और मातहत अदालत का जो जमानत है उसको मुस्तरद करने का फैसला भी बायस से शर्म करार दिया है। और आपको बताऊं कि जस्टिस बाबर सत्तार ने अदालती फैसले की कॉपी जो है वो चेयरमैन फेडरल ऑफ रेवेन्यू यानी कि एफआईए को भेजने का हुक्म देते हुए आइंदा कानून की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई पर और एफबीआर और टैक्स हुकाम के खिलाफ कार्रवाई का भी इंदिया दिया है। तो अब आपको समझ आ गई कि पाकिस्तान के अंदर अदलिया क्या कर रहे हैं। इसके अलावा एक और बड़ी अहम खबर जो सब लोग मुझसे पूछ रहे थे कि आपने कुरम के अंदर जो वाक़यात हो रहे हैं आपने उसके बारे में हमें बताया नहीं, तो आपको बता दूं कि कुरम के मामले पर जो ग्रैंड जिरगा था वो उसमें जो फरीकैन है उनका अमन मुआहिदा जो है वो हो गया है और सबको मुबारक हो कि अमन मुआहिदा हो गया है और उसके बाद बाकायदा तौर पे दस्तखत भी कर दिए गए हैं। कोहाट में ज़िला कुरम की जो सूरत हाल है उस पर जारी ग्रैंड जो जिरगा है वो फाइनली ख़त्म हो गया है, अमन मुआहिदा हो गया है और मुआहदे के तहत जो नुकसानात का अजाला है वो किया जाएगा और बड़ा असलहा जो है वो हुकूमती तहवील में दिया जाएगा और फरीकैन की जानिब से बनाए गए मोर्चे जो हैं वो ख़त्म कर दिए जाएंगे। जिरगा जो है वो रुकन मलिक सवाब खान ने तस्दीक की है जनाब जी कि अमन मुआहिदा जो है उसके ऊपर दस्तखत कर दिए गए हैं, जो कि एक बहुत ही खुश आइंद बात है। और आपको ये भी बता दूं कि ये जो अमन मुआहिदा हुआ है उसके जो मेन निकात हैं उसमें एक चीज़ तो ये है कि उस अमन मुआहिदे में ये तय हुआ है कि नए बंकर्स जो हैं उनकी तामीर पे पाबंदी लग जाएगी, पुराने बंकर्स जो हैं उनको 1 माह के अंदर अंदर ख़त्म कर दिया जाएगा और बंकर्स ख़त्म करने के बाद जो फरीक जो है वो लश्कर कशी करेगा उसे दहशत गर्द करार दिया जाएगा। और अगर इलाका जो है
وہ مشران فریقین کے درمیان کسی مسئلے کا تصفیہ نہ کر سکیں تو کرم گرینڈ امن جرگہ جو ہے وہ فیصلہ کیا کرے گا، اور فریقین میں فائر بندی جو ہے وہ دائمی طور پہ ہمیشہ کے لیے ہوگی، اور فریقین جو ہے وہ بھاری اسلحہ حکومت کے پاس جا کر جمع کروا دیں گے، جو کہ بہت ہی خوش آئند بات ہے۔ اور اب آپ کے ساتھ ایک اور بہت بڑا سکینڈل جو ہے وہ اس کی جو خبر ہے وہ شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ آئی ڈونٹ نو اس سے پہلے آپ کے ساتھ کسی نے یہ خبر شیئر کی ہے کہ نہیں کی، لیکن ایکسکلوزیولی یہ سٹوری آپ کے لیے لے کر آئی ہوں جناب جی۔ اور سٹوری یہ ہے کہ جب عمران خان کا دور تھا تو اس دور میں انہوں نے اتنے بڑے پیمانے پہ فراڈ کروایا، اور اب آ کر پنجاب میں انہوں نے جتنا بھی یہ مالی بے ضابطگیاں کی تھی اس کا ریکارڈ جو ہے وہ غائب کروا دیا۔ آپ کو یاد ہی ہے بزدار کے دور میں آخر بزدار جیسا بندہ جس کو سگنیچرز بھی کرنے نہیں آتے تھے، جو پڑھا لکھا بھی نہیں تھا، اس کو آپ نے 12 کروڑ کے صوبے کا وزیر اعلیٰ بنایا تھا، اور عمران خان نے وہ جو شہنشاہی اپنے پاس رکھی ہوئی تھی۔ جناب یہ سب سے بڑا سکینڈل اس وقت آپ کے سامنے رکھنے جا رہی ہوں۔ پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے اس کی جاری کردہ جو رپورٹ ہے اس کے مطابق کہا گیا ہے کہ میٹرو کارپوریشن لاہور کے لیے 12 کروڑ 10 لاکھ روپے کی سٹریٹ لائٹس بغیر ٹینڈر کے خریدی گئیں، اور رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نہ تو خریداری کا ریکارڈ جو ہے وہ آڈٹ ڈپارٹمنٹ کو پیش کیا گیا، اور نہ ہی سٹریٹ لائٹس جو ہیں وہ نصب کرنے کا منصوبہ جو ہے وہ ریکارڈ رجسٹرڈ جو ہے وہ ریکارڈ جو رجسٹر ہوتا ہے اس کے اندر درج کیا گیا۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ میٹرو کارپوریشن لاہور نے مالی سال 2019 اور 20 میں غیر قانونی طور پہ خریداری کی، اور پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے اپنی رپورٹ کے اندر یہ بھی کہا ہے کہ وہ پورا کا پورا ریکارڈ جو ہے وہ غائب ہو گیا ہے، اور اب اس کی تحقیقات کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی بھارت کی۔ تو آپ کو بتا دوں کہ بھارت کے اندر جنوبی ریاستیں جو ہیں خاص طور پہ ہندوستان کے شمال اور جو جنوبی ریاستیں ان کے اندر بڑھتی ہوئی احساس محرومی جو ہے وہ بہت حد تک بڑھ چکی ہے، اور ذرا ملاحظہ فرمائیے گا یہ خبر کہ اس وقت بھارت کو پوری دنیا کے اندر بدنام کیا جا رہا ہے۔ پوری دنیا بھارت کا اصل چہرہ جو ہے ان کا بے نقاب ہو چکا ہے، اس کو اچھے طریقے سے سمجھ رہی ہے۔ ابھی حال ہی میں ایک بہت بڑے امریکی اخبار نے بھی بھارت کے بارے میں پاکستان کے اوپر باقاعدہ طور پہ پوری ایک آرٹیکل چھاپا ہے، جس میں انہوں نے بتایا کہ کیسے بھارت جو ہے وہ پاکستان کے اندر بڑے پیمانے پر دہشت گردی کروا رہا ہے اور کیسے انوالو ہے۔ اب آپ کو بتاؤں کہ مودی حکومت نے ہندوتوا کی جو پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے اتنا زیادہ وہاں پہ معاملات بڑھ گئے ہیں کہ وہاں پہ فرقہ وارانہ کشیدگی جو ہے باقاعدہ طور پہ شروع ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاؤں کہ جنوبی ریاستیں جو ہیں وہ بھارت کے اندر جو ٹیکس جمع کراتی ہیں، ٹیکس کی جو آمدنی ہے وہ 60% ہے، اور اس کے باوجود آج وفاقی فنڈز میں ان کو صرف 35% حصہ ملتا ہے، اور پارلیمانی حلقہ بندیاں اور جنوبی ریاستیں جو ہیں ان کی نشستیں کم کر دی گئی ہیں، ان کی سیاسی نمائندگی کو کم کر دیا گیا ہے۔ مسلمان جو وہاں پر حکمران ہیں ان کو تو بالکل نمائندگی نہیں ملتی۔ جنوبی عوام جو ہیں وہ قومی پالیسی سازی کے اوپر خود کو محروم محسوس کرتے ہیں، اور ہندی کو خاص طور پہ جو مسلط کیا گیا ہے اس کی وجہ سے جو شمالی ان کی جو ریاستیں ہیں، جو ترجیحی پالیسیز ہیں، ان سے جنوبی ثقافت اور ان کی شناخت کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے، اور اس وجہ سے اب وہاں پر بھارت کے اندر جو مختلف قومیتیں ہیں وہ سر اٹھا رہی ہیں۔ میرے خیال سے آنے والے دنوں میں جس طرح بنگلہ دیش کی حسینہ واجد کے ساتھ ہوا ہے، مجھے سیم ٹو سیم وہ مناظر جو ہیں وہ مودی کے ساتھ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باریہ جی آپ لوگوں کی آئیے کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پاس